बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन की 4 साल की शहज़ादी सैयदा सकीना के साथ जो जुल्म हुआ, ऐसा जुल्म किसी उम्मत के लोगों ने अपनी नबी की नवासी के साथ नहीं किया होगा। इमाम हुसैन ने फरमाया, मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जहाँ सकीना और उम्मे रुबाब ना हो। करबला से लेकर शाम तक कौन सा ऐसा जुल्म था जो मुसलमानों ने सैयदा सकीना के साथ ना किया हो। जब बाबा से लिपट कर रोने लगती हैं, इमाम हुसैन शहज़ादी सकीना से बहुत प्यार करते हैं और 4 साल की मासूम बच्ची को सैयदा ज़ैनब के हवाले करते हैं, तो सैयदा ज़ैनब और सैयदा उम्मे कुलसूम और तमाम अहले हरम इमाम हुसैन से लिपट कर रोने लगते हैं। इमाम हुसैन की रुखसत पर एक क़यामत का समा आ गया, यहाँ तक कि यजीदी लोग 10 मील पीछे हो गए। बिलाखिर ज़ख्मों से चूर चूर जिलजनाह पर सवार हैं, कहीं से आवाज़ गैब आई, पलट ए नफ्से मुतमइन्ना पलट आ। ए हुसैन, मैं तुझसे राज़ी हूँ, तू मुझसे राज़ी हो जा। बस हुक्म खुदा से हज़रत इमाम हुसैन ने जुल्फ़िकार को न्याम में रख लिया कि इतने में सारे यजीदियों ने एक साथ हमला कर दिया। सन्नान इब्ने अनस ने एक ऐसा निज़ा मारा, आप घोड़े से ज़मीन की तरफ गिरने लगे। इतने में हरमलालियन ने आपकी पेशानी पर ऐसा तीर मारा कि आप ज़मीन पर गिर गए। आपके गिरते ही मैदान करबला में ज़लज़ला आ गया। आपके गिरते ही अर्श खुदा हिल गया। दीवार काबा बैठ के ही अल्लाह अकबर। हर तरफ यजीदी लश्कर था। सैयदा सकीना ने लोगों से पूछा, मेरे बाबा कहाँ हैं? उनमें से एक जालिम बोला, तुम्हारे बाबा का नाम क्या है? जैसे ही सैयदा सकीना ने फरमाया हुसैन, तो उस जालिम ने एक तीर को निकाला और इमाम हुसैन को एक तीर मारते हुए बताया कि देखो, ये तेरा बाबा है। सैयदा सकीना दौड़ते हुए अपने बाबा तक पहुंची। आप अपने बाबा के सूखे गले पर खंजर चलते हुए देख रही थी। 4 साल की बच्ची अपने बाप को करीब से ज़िबा होते हुए देख रही थी। शिमर मलून सैयदा सकीना को देखकर खंजर से और ज़रबे लगाने लगा। इमाम हुसैन की गर्दन पर 13 ज़रबे लगाई गईं। शिमर मलून छुरी दिखा दिखा कर बीबी सकीना को इमाम हुसैन की गर्दन पर मारने लगा। करबला के बाद एक मर्तबा एक शख्स ने मदीने में इमाम ज़ैनुल आबिदीन से पूछा, ए नवासा रसूल, बस इतना बता दीजिए कि जब पहली मर्तबा खैमों में आग लगी तो छोटे छोटे बच्चे कैसे खैमों से बाहर निकले? सैयद सजाद के हाथों में तस्बीह थी। आपने रोते हुए फरमाया, जैसे तस्बीह टूटने से सारे दाने बिखर जाते हैं। सर को नीज़े पर देखती हैं तो रोने लगती हैं। जैसे ही बाबा की याद में रोती हैं, शिमर मलून तमाचे मारने लगता है। 4 साल की बच्ची को इतने तमाचे मारता है कि आपके चेहरे मुबारक से खून बहने लगता है। रोने पर भी पाबंदी है बच्ची के। काफिला चलते चलते अचानक से रुक जाता है। जिस नीज़े में इमाम हुसैन का सर था, वो नीज़ा वहीं रुक जाता है और वहीं नस्ब हो जाता है। शिमर गुस्ताख इमाम ज़ैनुल आबिदीन से कहने लगता है, तुम्हारे बाबा आगे क्यों नहीं बढ़ते हैं? सैयद सजाद ने सैयदा ज़ैनब से फरमाया कि फुफ्फी अम्मा, बाबा का सर ठहर गया है। सैयदा ज़ैनब ने देखा कि बीबी सकीना नहीं है। बीबी सकीना को ढूंढना शुरू कर दिया गया। सैयदा ज़ैनब ने देखा कि एक नकाब पोश खातून है जो बीबी सकीना को गोद में लिए हुए हैं और बीबी सकीना से बहुत प्यार कर रही हैं। सैयदा ज़ैनब ने फरमाया कि ए बीबी, आप कौन हो? जब से हमें कैद कर लिया गया है, हमसे ऐसा रवैया किसी ने नहीं रखा। उस औरत ने चेहरे से नकाब हटाकर फरमाया, ज़ैनब, मैं हूँ तेरी माँ फ़ातिमा। ज़ैनब अपनी माँ से लिपट कर रोने लगी। सैयदा ज़ैनब बीबी सकीना को लेकर वापस आ गईं। वापस आते ही शिमर बीबी सकीना को तमाचे मारने लगा। कहने लगा कि तुम्हारी वजह से पूरा काफिला रुका हुआ था। तमाचे लगते ही बीबी सकीना चचा अब्बास को याद करके रोने लगी। वो शैतानुमा इंसान शिमर मलून बीबी सकीना को ऊँट की पुछ से बांध देता है। जहाँ बिना जीन के ऊँट की पुछ से रस्सी से बांध दिया जाता है, और तमाचे मारते हुए कहने लगता है, अब काफिला नहीं रुकेगा और मुझे जल्द से जल्द यजीद के दरबार में पहुंचना है और वहां पर इनाम लेना है। हुसैन के सर को मैंने ही कलम किया था, मुझे सबसे ज़्यादा मालो दौलत मिलेगा। जैसे ही काफिला शाम पहुंचा, यजीद के दरबार में यजीद कहने लगा अपने सिपाहियों से, पीछे कौन है?
سپاہیوں نے کہا یہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ پھر پوچھا کہ یہ چھوٹی بچی کون ہے؟ ان لوگوں نے کہا یہ سکینہ ہے، حسین کی بیٹی۔ سیدہ سکینہ دربار یزید میں اس طرح سے کھڑی تھیں جب آپ کا ایک پیر اوپر ہوتا تو دوسرا پیر نیچے ہوتا، اور جب دوسرا پیر اوپر ہوتا تو پہلا نیچے ہوتا۔ یزید یہ دیکھ کر کہنے لگا کہ تم اس طرح سے کیوں کھڑی ہو؟ سیدہ سکینہ نے کہا کہ تمہارے سپاہیوں نے ہماری رسیوں کو اتنا شدید باندھا ہے کہ ہم ایک ساتھ دونوں پیر نیچے نہیں رکھ سکتے۔ یزید کہنے لگا کہ رسیوں کو کھول دو، اور بی بی سکینہ سے کہنے لگا ہم نے سنا ہے کہ تمہارے بابا تم سے بہت پیار کرتے تھے، بابا سے ملنا چاہو گی؟ بس اتنا کہہ کر یزید لعنتی نے اس تخت پر سے کپڑا ہٹا دیا۔ سر حسین دیکھتے ہی بی بی سکینہ روتے روتے آگے آ رہی تھی۔ یزید کہنے لگا کہ ایسے نہیں سکینہ، میں تمہاری محبت کا امتحان لوں گا، تم وہیں سے پکارو، دیکھتے ہیں کہ کیا تمہارے بابا خود تمہارے پاس آئیں گے۔ بی بی سکینہ نے روتے روتے پکارا بابا میری محبت کا امتحان ہے، میرے پاس آ جائیں۔ بس بی بی سکینہ کا اتنا ہی کہنا تھا کہ سر حسین اٹھا اور بی بی سکینہ کی گود میں آ گیا۔ سیدہ سکینہ امام حسین کے رخسار پر رخسار رکھ کر رونے لگی۔ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ سب کو زندان میں قید کر دو۔ تمام اہل حرم کو زندان میں قید کر دیا گیا۔ زندان کے ایک گوشے سے جب پرندے آتے جاتے تو بی بی سکینہ اپنے بھائی امام زین العابدین سے پوچھتی تھیں کہ بھیا یہ پرندے کہاں آ جا رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا میری بہن سکینہ وہ اپنے گھر آ جا رہے ہیں۔ اس پر سیدہ سکینہ نے فرمایا بھائی ہم کب اپنے وطن جائیں گے؟ اور امام حسین کو یاد کرتے کرتے روتے روتے بے ہوش ہو گئیں۔ بی بی سکینہ نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا، مولا حسین آپ کو لینے آئے ہیں۔ سیدہ سکینہ نے بابا سے کہا بابا آپ کہاں چلے گئے تھے؟ آپ کے جانے کے بعد چمن نے میرے گوشوارے چھین لیے اور مجھے اتنے تماچے مارے، بابا آپ مجھے چھوڑ کر نہ جانا۔ امام حسین نے ہاتھوں کو پھیلا کر فرمایا آ جاؤ میری سکینہ۔ جیسے ہی بی بی سکینہ کی آنکھ کھلی، سیدہ سکینہ نے اہل حرم سے، سیدہ زینب سے اور سب سے کہا مجھے بابا لینے آئے ہیں۔ یہ سنتے ہی سب رونے لگتے ہیں۔ زندان میں رونے کی آواز بلند ہو گئی۔ یزید سو رہا تھا۔ زندان سے جب آواز آئی سب سیدہ بی بی سکینہ سے لپٹ کر رونے لگے، تو وہ اٹھ کر کہنے لگا کہ یہ کیسی آواز ہے؟ سپاہی نے بتایا کہ وہ حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ یزید سپاہیوں سے کہنے لگا کہ ایسا کرو کہ انہیں حسین کا سر دے دو تاکہ وہ آواز نہ کریں اور میں سکون سے سو جاؤں۔ یزید کے حکم سے سپاہیوں نے سر حسین کو اہل حرم کو دے دیا۔ امام حسین کا سر ملتے ہی سب رونے لگے۔ حالت بیمار میں بے ہوش سیدہ سکینہ کو جگایا۔ بابا کا سر سیدہ سکینہ نے جو اپنے پہلو میں پایا تو سر حسین کو اپنی گود میں لے کر بی بی سکینہ 4 سال کی معصوم کلی اتنا روئی اور روتے روتے بابا کی یاد میں اس دنیا سے چلی گئی۔ اور اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہوں گے کہ کس حالت غربت کے عالم میں زندان میں آپ قبر سکینہ بنائی اور حالت بیماری میں کیسے بنائی ہوگی۔ یا اللہ سیدہ سکینہ کے مصائب کو سن کر کی آنکھوں میں ایک قطرہ بھی آنسو کا آ گیا ہو، ان آنسو کو رومال زہرا میں جگہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔